कर्नाटका स्टेट बोर्ड के तमाम पीयूसी के तलबा की खिदमत में सलमान हुसैनी का सलाम। इम्तिहानात नज़दीक हैं, हमने कोशिश की कि आप तक कुछ चीज़ें पहुंचा दें, बहुत ही मुख्तसरन। सबसे पहले शुरुआत की है क़तात से। अब्दुल हमीद अदम मशहूर शायर हैं, क़तात में यद तूला रखते हैं, यानी बहुत ही बुलंदी फ़िक्र के हामिल हैं। अपने क़ते में इरशाद फरमाते हैं कि बहार व ख़िज़ां कम निगाहों के वहम, बुरे या भले सब ज़माने तेरे, अदम भी है तेरा हिकायत कदा, कहाँ तक गए हैं फसाने तेरे। शायर ने इस क़ते में कहने की कोशिश की है कि जो लोग कम निगाह हैं, जिनकी निगाह में वुसअत नहीं है, वो बहार और ख़िज़ा को एक वहम के तौर पर देखते हैं। हमारा महबूब जो है वो ऐसा है कि चाहे अच्छा हो ज़माना या बुरा, सारे ज़माने जो हैं हमारे महबूब के हैं। और ए मेरी महबूब अदम, तेरी हिकायत को बयान करने वाला, तेरे किस्सों को बयान करने वाला है, कहाँ तक तेरे फसाने गए हैं। तेरी हर अदा अपने अंदर एक अजीब दास्तान रखती है। दूसरे ख़ते में इरशाद फरमाते हैं कि किस आसानी से वो टूटे हुए दिल जोड़ देता है, खुशी से बोलना जिस शख्स का मामूल हो जाए, अदम हर मसला दिल का सुलझ सकता है खूबी से, खिदत इंसान की थोड़ी सी गर माकूल हो जाए। आप इरशाद फरमाते हैं कि ऐसा आदमी जो खुश असलूबी से बातें करता है, खुश मिजाजी से बातें करता है, अगर कोई आदमी अपना मामूल बना लेता है, अपना तरीका बना लेता है खुशी से बात करना, तो ऐसा आदमी टूटे हुए दिलों को, बिछड़े हुए दिलों को जोड़ देता है। हर मसले का हल ए अदम खूबी से सुलझ सकता है, मिल सकता है, अगर इंसान की अक्ल माकूल हो जाए, अगर इंसान अपनी अक्ल से काम लेने लगे। तो ये थे क़तात जनाब अब्दुल हमीद अदम के। एक नए क़तात के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। नरेश कुमार शाद के क़ते के साथ आपके सामने हाजिर हैं। शाद इरशाद फरमाते हैं कि फिर भी दुनिया से उम्मीद वफ़ा है, तुझे ए ज़िंदगी क्या हो गया है, बड़ी जालिम निहायत बेवफ़ा है, ये दुनिया फिर भी कितनी खुशनुमा है। शाद कहते हैं कि वो दुनिया जिसने किसी से वफ़ा नहीं की है, उससे इंसान वफ़ा लगाता है, वफ़ा की उम्मीद करता है। ए ज़िंदगी तुझे ये क्या हो गया है, तू तो बड़ी जालिम है, बहुत ही बेवफ़ा है, लेकिन उसके बाद भी तुझ में इतनी खूबियाँ, इतनी रंगीनियाँ, इतनी कशिश और इतनी ज़्यादा तू बेहतरीन और ख़ूबसूरत दिखाई देने वाली है। यानी तमाम ख़राबियों के बावजूद भी दुनिया आज भी लोगों को महबूब है, अजीज़ है, और लोग उसको बहुत चाहते हैं। शाद अपने दूसरे क़ते में इरशाद फरमाते हैं कि दर्द ही दर्द भर गया दिल में, ऐसा इतना हसास कर दिया गम ने, जब किसी आँख से गिरा आंसू अपनी पलकों पे ले लिया हमने। शाद कहते हैं कि वो इंसान जो नरम दिल का हो, वो इंसान जो इंसानियत रखता हो, उसका दिल इतना ज़्यादा हसास होता है, इतना ज़्यादा सेंसिटिव होता है कि वो किसी भी गम का असर अपने दिल पर रखता है, और जब किसी और के आंसू निकलते हैं तो ऐसा दिल उन आंसुओं को अपनी पलकों पर लेने के लिए तैयार हो जाता है। यानी दूसरों की परेशानियों का सामना वो करने लगता है, दूसरों के गम और दर्द को वो बांटता है। ये थे नरेश कुमार शाद के क़तात। उम्मीद है कि आपको पसंद आएंगे और आप इसको समझकर लिखेंगे।
عزیز بلگامی صاحب کے قطعات آپ کے سامنے پیش ہیں. امید ہے کہ سیکنڈ PUC کے اسٹوڈنٹس ان قطعات کو سمجھیں گے اور اچھی طرح سے امتحان میں اس کو لکھیں گے. عزیز صاحب ارشاد فرماتے ہیں کہ اب میر کارواں سے وہ سوزے دروں ملے، بھٹکے ہوئوں کو جادے امن و سکون ملے. بیدار قافلہ ہے مگر تازہ دم نہیں، ان منتشر صفوں کو کبھی تازہ خون ملے. شاعر یہاں کہنا چاہتا ہے، خاص طور سے مسلمانوں کا پس منظر پیش کیا ہے. کہہ رہا ہے کہ اب اس امت کے میر کارواں حضور اکرم کی نصیحتوں کو سمجھنے کا ہمیں حوصلہ ملے. ہم اپنے راستے سے بھٹک گئے ہیں، ہمیں امن اور سکون کا جادہ چاہیے، راستہ چاہیے. ہمارا قافلہ بیدار ہے، سمجھتا ہے کہ دین کیا ہے، لیکن تازہ دم نہیں ہے، تھک چکا ہے. اس کا کوئی میر کارواں نہیں ہے، اس قافلے کا کوئی قافلہ سالار نہیں ہے. ان منتشر صفوں کو کبھی تازہ خون ملے. مسلمان منتشر ہو گئے ہیں، اختلاف کا شکار ہو گئے ہیں، مسلکوں میں بٹ گئے ہیں، مکتبہ فکر میں تقسیم ہو چکے ہیں. شاعر یہاں کہنا چاہتا ہے کہ اب رسول اللہ کی جو حدیثیں کلام ہیں وہ مسلمانوں تک پہنچیں، اور مسلمان جو اپنے راستے سے اور اپنے مرکز سے ہٹ گئے ہیں وہ اپنے مرکز کو پا لیں. اس کے علاوہ بیدار اگر ہم ہیں تو ہم تازہ دم بھی ہوں، اور ہماری منتشر صفوں میں، صف کہتے ہیں قطار کو، انتشار کہتے ہیں بٹ جانا، اسکیٹرڈ کو، تازہ خون ملنا چاہیے تاکہ ہم ایک بیدار قوم کی طرح اپنے دین کی حفاظت کر سکیں. دوسرے قطعے میں ارشاد فرماتے ہیں، اٹھے اور اٹھ کے اچانک سفر کا منظر ہے، نہ ہم سفر ہی، نہ رختے سفر، نہ رہبر ہے. نظر سے کس لیے اوجھل ہے آخرت کا سفر، یہی سفر تو ہر ایک شخص کا مقدر ہے. شاعر کہنا چاہ رہا ہے کہ ہم اٹھے، بیدار ہوئے، یعنی جب ہم کو معلوم ہوا کہ ہماری زندگی کس موڑ پر آ گئی ہے تو ہم کو معلوم ہوا کہ اب ہم کو کوچ کا، سفر کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. نہ ہمارے ساتھ کوئی ہم سفر ہے، نہ ہمارے پاس زاد راہ ہے، سفر کا کوئی سامان ہے، اور نہ کوئی رہبر ہے جو ہم کو صحیح منزل کی نشاندہی کر سکے. آخرت کا منظر آخر کس لیے؟ مرنے کے بعد کی زندگی سے انسان کیوں غافل ہے؟ کس لیے ہماری نظروں سے اوجھل ہے، ہماری نظروں سے غائب ہے آخرت کا سفر؟ کیونکہ یہی سفر تو انسان کی زندگی کا مقدر ہے. دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے، چھوڑ چھاڑ کر چلے جانے کی جگہ ہے، اور آخرت رہنے کی جگہ ہے. شاعر کہنا چاہتا ہے کہ جو سب سے اہم سفر ہے اس کے لیے انسان کی تیاری کچھ بھی نہیں ہے. یہ قطعات تھے جناب عزیز بلگامی صاحب کے. امید ہے کہ آپ اس کی اچھی تشریح اپنے امتحان میں کر سکیں گے. خدا حافظ.